महरो महु अंजुम का महासिब है कलंदर, अय्याम का मुरक्कब नहीं राकिब है कलंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नवाज़ सरोज। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। इकबालियात सीरीज़ की चौथी वीडियो के साथ हाजिर हैं और आज का जो टॉपिक है वो मर्द कलंदर। इकबाल के अफ़कार में एक इस्तिलाह मर्द कलंदर की भी है। कलंदर की पहचान के नाम से, महदी बरहक के नाम से, इमामत के नाम से उनकी नज़में, उनके अशार मौजूद हैं ज़रब कलीम में। 3 अलग टॉपिक्स के मैंने नाम लिए। इनको अगर आप ज़रब कलीम में देखेंगे तो उन्वान है कलंदर की पहचान, महदी बरहक और इमामत। कलंदर की पहचान में से एक जो शेर है, मिसाल के लिए वीडियो के आगाज़ में मैंने पढ़ा, महरो महु अंजुम का महासिब है कलंदर, अय्याम का मुरक्कब नहीं राकिब है कलंदर। चाँद, सितारे और सूरज, इनकी गर्दिशों से हमारी दुनिया में, हमारी ज़मीन पे वक्त का तयन किया जाता है। कलंदर इन महरो महु अंजुम का मुहासबा करता है। ऐसा नहीं है कि ये ज़मीन के गिर्द घूमते हैं सितारे और सैयारे तो तब वक्त का तयन होता है, बल्कि कलंदर के दायरा कार में ये चीज़ें आती हैं। जो कलंदर है उसका दायरा कार इतना वसी है कि ये सूरज, चाँद, सितारे उसके इख्तियार में आ जाते हैं। अय्याम का मुरक्कब नहीं राकिब है कलंदर। दिन और रात जो हैं उनसे नहीं बनता, दिन और रात से कलंदर की तश्कील नहीं होती, बल्कि कलंदर वो है जो इनके थ्रू कायनात में सफ़र करता है। अब यहाँ पे राकिब का मतलब ये है सवारी करने वाला। इस चीज़ को आप वाक़या मेराज के साथ भी लिंक करके देख सकते हैं। बुराक पे सवारी करके आसमानों का सफ़र किया हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। ये इंसानियत की मेराज है और हमारे लिए मिसाल भी है। ऐसा नहीं है कि ये कायनात हमारी दस्तरस में नहीं, ये हमारी दस्तरस में मौजूद है। सिर्फ़ हमें ऐसी बुलंदी परवाज़ चाहिए जिसके लिए खुदी की ज़रूरत होती है। तो ये कलंदर की एक, उसकी जो दायरा कार है, उसकी दस्तरस है, उसकी एग्ज़ाम्पल है। फिर काफिर व मोमिन के उन्वान से नज़्म है, उसमें भी एक शेर ऐसे है, काफिर की ये पहचान के आफाक में गुम है, मोमिन की ये पहचान के गुम उसमें है आफाक। इसमें भी सेम वही कंसेप्ट है। मर्द कलंदर बेसिकली लीड करता है और इसी लीडिंग कंसेप्ट में इमामत के नाम से नज़्म है इकबाल की। उसमें उन्होंने कहा, तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, हक़ तुझे मेरी तरह साहिब इसरार करे, है वही तेरे ज़माने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे। इसमें हाजिर व मौजूद वो बहस मुबाहसा है जो उलमा हज़रात एक दूसरे के साथ तफरकाबाजी में करते हैं। एक कहता है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर हैं, मौजूद हैं, एक कहता है नहीं, उनका विसाल हो चुका है। ये इस तरह के जो अक़ीदे में हेर फेर है, उस तरह की बहस मुबाहसा में डाल के मुसलमानों में तफरका जो पैदा किया, उसकी तरफ इशारा है कि इमाम जो है, जो मर्द कलंदर है, वो इस तरह के बहस मुबाहसे में से निकाल देता है मुसलमान को। ये उसकी लीडिंग क्वालिटी है। लास्ट में अब एक और शेर है, उसकी एग्जांपल दे दूँ। निगाह बुलंद जाँ पुरसोज सखुन दिल नवाज, यही है रख्त सफ़र मीर कारवां के लिए। जो मीर कारवां है, जो लीडिंग पर्सनालिटी है,
اس کی خصوصیات ایسی ہیں کہ اس کی نگاہ بلند ہوگی، گفتار بہت دلکش ہوگی، اٹریکٹ کرتی ہوگی، دل میں اترتی ہوگی اس کی بات، اور باتیں بھی ایسی ہوں گی کہ جن کو سننے کو دل چاہے، اعلیٰ پائے کے افکار ہوں گے، جاں پرسوز، اور درد ہوگا دل میں، جو ہمدردی اور محبت کے جذبات ہوتے ہیں مسلمانوں کے لیے، ان کے لیے فکر ہوگی۔ اور ایسا ہی جو ہے میر کارواں جو ہے اس کے لیے یہی چیزیں ضروری ہیں کہ اس کی سوچ کا لیول ہائی ہو، اس کی نگاہ جو ہے دور بین ہو، دور اندیش ہو، اور اپنی بھی اس کی نگاہ جب اٹھے تو 18,000 عالم اور 7 آسمانوں کے پردے ہٹ جائیں۔ یہ مرد قلندر کی دسترس، اس کی رسائی اور اس کے جو انر سیلف ہے اس کا کمال ہے۔ یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ میرے کارواں کے لیے جو لیڈ کرنے کے لیے انہی چیزوں کی ضرورت ہے۔ آپ کی نگاہ بلند ہو، آپ کے دل میں مسلمانوں کے لیے درد ہو، یا جو بھی آپ کے حلقہ ارادت میں آ رہے ہیں ان کے لیے آپ فکر مند ہو، اور آپ کی گفتار میں چاشنی ہو، اس حد تک کہ لوگ سننا چاہیں اور اس کی طرف اٹریکٹ ہوں۔ جو بات آپ کہنا چاہتے ہیں، جو بات آپ سمجھانا چاہتے ہیں، وہ ان کے دل میں اترتی ہو۔ اب آخر میں پھر سے پچھلی 3 ویڈیوز کو کنیکٹ کر دوں کہ ہمارے اندر خود ہی کا کریکٹر ڈیولپ ہوتا ہے، جس کو مرد مومن کہا گیا ہے۔ مرد مومن کی خصوصیات کو ایکسپلین کرنے کے لیے شاہین کے ساتھ مماثلت بیان کی گئی ہے۔ شاہین میں جو کوالٹیز ہیں وہ مرد مومن والی کوالٹیز ہیں، اور آج جو مرد قلندر کی بات ہم کر رہے ہیں یہ اس طرح سے کنیکٹ ہے کہ ہمارے اندر خود ہی جگانے کے لیے، خود ہی کو پیدا کرنے کے لیے جس رہنما کی، جس میر کارواں کی ضرورت ہے، وہ ایسا مرد قلندر ہے۔ اور اس کی پہچان کے بارے میں بھی اقبال نے بتایا۔ اگر اس کو روحانی نقطہ نظر سے دیکھیں تو ہم لوگ جس کو مرشد کہتے ہیں، جن کی مریدی اختیار کرتے ہیں، وہ ہمیں ان منازل سے گزارتا ہے، یہ منازل طے کراتا ہے۔ اور اس وقت کے جو حالات ہیں بر صغیر کے، اس حساب سے اس کو اگر سیاسی نقطہ نظر سے دیکھیں تو ایسا قائد، ایسا رہنما، ایسا لیڈر جو مسلمانوں کو لیڈ کر سکے ان کی آزادی کی جدوجہد میں، اور ان کے اندر یہ کوالٹیز پیدا کرنے کے بعد، ان کا شعور جگانے کے بعد ان کو لیڈ کرے اور ان کو اپنا جو آزادی ہے، جو خود مختاری ہے ان کی، وہ بحال کرا سکے۔ ابھی کے لیے اتنا۔ نیکسٹ ابھی بہت سے ٹاپک جو ہیں وہ موجود ہیں ڈسکشن کے لیے۔ نیکسٹ کوشش کریں گے کہ اقبال کے تصور عشق کے بارے میں بات کریں، کیونکہ مرد قلندر کے ساتھ تصور عشق کنیکٹ ہے، اور یہ تسلسل کے ساتھ ایک چل رہا ہے سلسلہ۔ گزارش ہے کہ پہلی جو 3 ویڈیوز ہیں ان کو دیکھنے کے بعد پھر یہ چوتھی ویڈیو ملاحظہ کی جائے۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کا سینہ جو ہے وہ کھولے، اپنے راز جو ہیں، جیسے اقبال نے کہا کہ حق تجھے میری طرح صاحب اصرار کرے، تو یہ راز آپ پہ بھی کھلیں، آپ کے اندر بھی خود ہی کی خصوصیات جو ہیں وہ اجاگر ہوں۔ ابھی مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ پاکستان زندہ باد۔